अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 4 टीवी के खबरनामे में आप सभी का खैर मकदम है। मैं हूं सैयद बाकर। सबसे पहले खबरनामे की सुर्खियों पर नजर डालते हैं। हुसैनी आलम में बारिश से मकान मुनहदम, होने वाली दुल्हन जाँ बहक, 2 अफराद हलाक, 5 जख्मी। सदर मजलिस की हिदायत पर राहतकारी इक़दामात। रियासत में शदीद बारिश के इम्कानात, अवाम को चौकन्ना रहने वज़ीर आला की अपील। सरकारी मिशनरी को हाई अलर्ट रखने चीफ सेक्रेटरी को हिदायत। रियासत की अपोजिशन निकम्मी है, हर मामले को मुतनाज़ा कर रही है। GHMC में 100 से ज्यादा नशिस्तों पर कामयाबी का वज़ीर आला का दावा। अमीरपेट में सॉफ्टवेयर मुलाजिम का बेरहमाना कत्ल, कॉम्प्लेक्स के सेलर में मुहल्लक हथियारों से हमला। पहाड़ी शरीफ में भी 28 साला शख्स के कत्ल की वारदात। और हैदराबाद के मुज़ाफात में दहशत फैलाने वाले तेंदुए को पकड़ लिया गया। जू मुंतकिली चंद दिन बाद जंगल में छोड़ दिया जाएगा। और अब खबरों की तफसील। शहर में एक मकान के मुनहदम हो जाने के एक इंतहाई दर्दनाक वाक़े में 8 दिन में दुल्हन बनने वाली एक लड़की और इनकी भावच हलाक हो गए, जबकि इस खानदान के दीगर 5 अफराद जख्मी हो गए हैं। शहर में बारिश के सबब हुसैनी आलम में वाक़े कदीम मकान मुनहदम हो गया, जिसमें 18 साला 19 बेगम बिनते हाजी अनीस बेगम बिनते हाजी मियाँ, जिनकी शादी 19 अक्टूबर को मुकर्रर थी, हलाक हो गई। इनके अलावा इनकी भावज फराह बेगम ज़ौजा अजमत खान भी हलाक हो गई। इस मकान के इन्हिदाम की इतला पर मजलिस के रुकन असम्बली मुमताज अहमद खान, जो इस इलाके से गुजर रहे थे, फौरी मकाम वाक़या पहुंचे और इमदादी कामों की निगरानी की। उन्होंने मुकामी अवाम के ताउन से मलबे से जख्मियों को निकाला। बल्दिया, फायर ब्रिगेड, DRF, NDRF की टीमों व एम्बुलेंस को तलब किया। जख्मियों को पहले असरा अस्पताल भेजा गया, इसके बाद इनमें से चंद को दवाखाना ने उस्मानिया रवाना किया गया। दोनों महलूक ख़वातीन को भी असरा दवाखाना ले जाया गया, वहां पहुंचने तक वो इंतकाल कर गई। जख्मियों में सदर खानदान 54 साला हाजी मोहम्मद खान, 42 साला परवीन बेगम, 28 साला अजमत खान, 2 साला हुसैन खान और 4 माह का शीर खौर भी शामिल है। मलबे में शादी का सामान, कपड़े व मुख्तलिफ अशिया का दर्दनाक मंजर वो पेश कर रहे थे। फायर ब्रिगेड व बल्दिया की टीमें आने से पहले मकामी अवाम ने मलबे से जख्मियों को निकालने जुरातमंदी का उन्होंने मुजाहरा किया। रुकने असम्बली मुमताज अहमद खान के अलावा मजलिसी कॉरपोरेटर सुहेल कादरी, राजमोहन भी इमदादी कामों में मसरूफ देखे गए। सदर मजलिस व रुकने पार्लिमान बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने इस वाक़े पर गहरे दुख का इजहार करते हुए मुमताज अहमद खान को राहतकारी और दीगर इंतजामात की अंजाम देही की हिदायत दी है। मजलिस के मोतमद उमूमी व रुकने असम्बली सैयद अहमद पाशा खादरी ने भी मुकाम वाक़या पहुंचकर सूरत हाल का जायजा लिया। मुमताज अहमद खान व मजलिसी कारपोरेटर्स ने दवाखाना उस्मानिया पहुंचकर जख्मियों की मिजाज पुरसी की और महलूकीन के पोस्टमार्टम करवाए। बताया जाता है कि इस कदीम मकान के बोसीदा हो जाने पर मकीन किसी दूसरे मकाम पर मुंतकिल हो गए थे, ताहम लड़की की शादी के लिए इसकी दागदोजी करते हुए हाल ही में यहां वापस हुए थे कि यह हादसा पेश आया। मकान के मलबे से मुतसिल एक कपड़े की दुकान पर पड़ा, जिससे इसका दुकान का सारा सामान तल्फ हो गया। असरा दवाखाने में 2 जख्मी और उस्मानिया में 1 जेरे इलाज हैं। माबाकी जख्मियों को इब्तिदाई तिब्बी इमदाद के बाद डिस्चार्ज कर दिया गया। हुसैनी आलम के अंदर एक बिल्डिंग मुनज़्ज़म हो गई, जिसमें 2 लेडीज़ का इंतकाल हो गया। हाजी भाई ज़ख्मी है, अभी उस्मानिया हॉस्पिटल में एडमिट है। एक लड़के के भी हाथ में फ्रैक्चर आया
उसको भी असरा हॉस्पिटल में ला के एक्सरे करवा के घर को भिजवा दिया गया। मलबे से हमारे सामने एक लेडी को निकाल के जो फ़ौरन हम लोग असरा हॉस्पिटल पहुँचने तक वो लेडी का इंतकाल हो गया। अभी दोनों को यहाँ पोस्टमार्टम के लिए लेके आए। हुकूमत से भी नुमाइंदगी करके इनको जितनी मुमकिन मदद हो सकी पूरी मदद करवाने के लिए मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन कोशिश करेंगी। सदर मोहतरम ने भी हिदायत दिए हैं कि जिन का इंतकाल हुआ पूरा एक नोट बनाकर, चूँकि परसों असम्बली है, इंशाल्लाह असम्बली के अंदर चीफ मिनिस्टर को एक याददाश्त देंगे ताकि मरने वालों के लिए कुछ उनकी मुमकिन मदद हो सके। शुक्रिया। रियासत में आइंदा 2 दिनों के दौरान शदीद बारिश के इम्कानात के पेश नज़र वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने रियासती अवाम से मोहतात व चौकन्ना रहने की अपील की है। बरोज़ इतवार रियासत के मुताअद्दिद मकामात से शदीद बारिश की इतलात मौसूल हुई है। महकमे मौसमियात ने भी रियासत में आइंदा 2 दिनों के दौरान शदीद बारिश की पेशकयासी की है। वज़ीर आला ने चीफ सेक्रेटरी सोमेश कुमार को रियासत भर में सरकारी मिशनरी को इस खुसूस में हाई अलर्ट रखने की हिदायत दी है। वज़ीर आला ने जिलाई कलेक्टर्स, एसपीज और पुलिस कमिश्नरान को सूरत हाल का जायजा लेते हुए जरूरी इक़दामात करने की हिदायत दी है। वज़ीर आला ने तमाम ओहदेदारान को अपने मुतालिका मकामात पर रहते हुए सूरत हाल का जायजा लेने और दरकार राहतकारी इक़दामात करने की हिदायत दी है। शदीद बारिश से सैलाबी सूरत हाल के पैदा होने के इम्कानात पेश नज़र पेश नज़र वज़ीर आला ने अवाम से भी आइंदा 2 दिनों के लिए चौकन्ना रहने की अपील की है। महकमे मौसमियात ने कहा है कि आइंदा 48 घंटों के दौरान तेलंगाना के अजला आसिफाबाद, आदिलाबाद, निर्मल, मंचिरियाल, जगतियाल, पेद्दापल्ली, जयलगू, करीमनगर, वरंगल, शंकर, भोपालपल्ली अर्बन, वरंगल रूरल, महबूब आबाद, भद्रदरी, कोदागड़म, खम्मम और सूर्यापेट में बाद मकामात पर शदीद से शदीद तरीन बारिश का इम्कान जाहिर किया है। हैदराबाद समेत तेलंगाना के बाद अजला में हफ्ते की शब बारिश हुई है। इतवार की सुबह शहर हैदराबाद के इलाकों कोकटपल्ली, कोंडापुर, माधापुर, गच्चीबाउली, रायदुर्गम, जेडी मेटला, खुतबुल्लापुर, कोमपल्ली, दंडीगल के साथ साथ जुनूबी शहर के बाद इलाकों में बारिश हुई है। दोपाक में 82 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान महबूबाबाद जिले के कोतागोड़म में 14 सेंटीमीटर बारिश हुई है। तेलंगाना के दीगर अजला में बारिश होने की इतला मिली है। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने फिर एक बार इशारा दिया है कि LRS स्कीम की फीस में कमी की जाएगी। हफ्ते के दिन हुए काबीनी इजलास में वज़ीर आला ने अपोजिशन को फिर एक बार शदीद तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि रियासत की अपोजिशन निकम्मी है। हर मामले में तनाज़ा खड़ा करना इनकी आदत है, इसलिए अवाम को मुस्तरद करना चाहिए। वज़ीर आला ने दावा किया है कि हर इंतखाबात में TRS कामयाब होगी। ग्रेजुएट काउंसिल हल्के में हमें अक्सरियत से कामयाबी हासिल होगी और सुजाता अक्सरियत से कामयाब होगी। उन्होंने कहा वज़ीर आला ने GHMC इंतखाबात में 100 से ज्यादा नशिस्तों पर कामयाबी हासिल करने का दावा भी किया है। काबीनी इजलास के तलब करदा इजलास में पेश किए जाने वाले एक मसवदे कानून को मंजूरी दी है, जिसके जरिए खवातीन के लिए 50% नशिस्तें महफूज की जाएंगी। काबीना ने रजिस्ट्रेशन एक्ट में एक छोटी तरमीम को भी मंजूरी दी है। प्रोपराइटर्स के ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की आखिरी तारीख की 20 अक्टूबर तक तौसी देने का फैसला किया गया है। हैदराबाद मेट्रोपॉलिटन डेवलपमेंट अथॉरिटी के तहत इंटीग्रेटेड टाउनशिप पॉलिसी पर भी काबीना में मुबाहिस हुए। नाला एक्ट तरमीम को भी मंजूर किया गया। किसानों से धान की खरीदी का ऐलान किया गया। मकई उगाने वाले किसानों के बारे में मरकजी हुकूमत की पॉलिसी पर तनकीद की गई। और तेलंगाना कांग्रेस पार्टी के सदर उत्तम कुमार रेड्डी ने कहा कि KCR हुकूमत में दलितों के साथ नाइंसाफी हो रही है। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि वजीर आला ने अपनी काबीना में दलितों को वजीर का ओहदा तक नहीं दिया। अपने समाजी तबके को
اہم عہدے دیے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ دلتوں کو جینے نہیں دے رہے ہیں، دلتوں کا قتل ہو رہا ہے یا پھر انہیں خودکشی کرنے پر مجبور کیا جا رہا ہے، دلتوں سے زور زبردستی سے ان کی اراضی چھین لی جا رہی ہے۔ یہ سیاسی تنقید نہیں ہے۔ تلنگانہ میں اتر پردیش سے زیادہ سنگین حالات ہیں، اس لیے ہم آواز اٹھا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ تلنگانہ کانگریس پارٹی دلتوں کی قانونی مدد، تعلیم، ملازمت اور ہر طرح کی مدد کرے گی۔ تلنگانہ میں دلتوں کے ساتھ ہونے والے مظالم کے خلاف آواز اٹھاتے ہوئے ان کو انصاف دلایا جائے گا۔ اس سے قبل اتم کمار ریڈی نے متاثرہ دلت خاندان کو مالی امداد بھی فراہم کی۔ ریاستی وزیر فائنانس ہریش راؤ نے کہا کہ دیگر پارٹیوں کے قائدین ٹی آر ایس میں شمولیت اس لیے اختیار کر رہے ہیں کہ عوام کو ٹی آر ایس پر بھروسہ ہے۔ سدی پیٹ شہر میں ہریش راؤ کی موجودگی میں کانگریس کے قائدین نے ٹی آر ایس پارٹی میں شمولیت اختیار کی ہے۔ ہریش راؤ نے کہا کہ دوباک انتخاب جیسے قریب ہو رہے ہیں، ٹی آر ایس کی طاقت میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اس بات کا ثبوت ہے کہ دوباک میں ٹی آر ایس پارٹی بھاری اکثریت سے کامیابی حاصل کرے گی۔ کانگریس کے رکن پارلیمنٹ کومٹی ریڈی وینکٹ ریڈی نے کہا کہ وہ فارماسٹی کے خلاف عوام کے حق میں جدوجہد کریں گے۔ رنگا ریڈی ضلع یاچارم منڈل میں کسان کانگریس فارماسٹی کے خلاف احتجاجی پروگرام منعقد کیا گیا تھا۔ اس موقع پر کومٹی ریڈی وینکٹ ریڈی نے کہا کہ تلنگانہ تشکیل کے بعد سے عوام کو صرف تکالیف کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ فارماسٹی کے احتجاج میں اگر گولیاں بھی چلیں گی تو وہ ان کے سینے سے گزرنا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ فارماسٹی کے نام پر عوام سے زبردستی اراضیات چھین لی جا رہی ہیں۔ چوٹ اوپل میں دو کمپنی کے قیام سے وہاں کی عوام مختلف امراض میں مبتلا ہو رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ فارماسٹی سے سارا علاقہ آلودہ ہو جائے گا۔ فارماسٹی کے نام لاکھوں روپے لوٹنے کا منصوبہ ہے۔ کومٹ ریڈی نے کہا کہ ایل آر ایس کے نام پر عوام سے 5 لاکھ کروڑ روپے حاصل کرنے کا نشانہ کے سی آر نے رکھا ہے۔ کومٹی ریڈی نے کہا کہ 3000 ایکڑ پر فارماسٹی قائم کرنے کا اعلان کرتے ہوئے اسے 20,000 ایکڑ اراضی تک توسیع دی جا رہی ہے۔ حکومت چوراستے سے یہ فارماسٹی قائم کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ فارماسٹی کا سنگ بنیاد رکھا گیا تو کانگریس بڑے پیمانے پر احتجاج کرے گی۔ تلنگانہ میں اتوار کے دن کورونا کے مثبت 1717 نئے کیسز درج کیے گئے ہیں، جس کے بعد ریاست میں جملہ تعداد 2,12,063 ہو گئی ہے۔ مجموعی اموات کی تعداد 1,222 ہو گئی ہے۔ 24 گھنٹوں کے دوران مزید 5 اموات ہوئی ہیں۔ محکمہ صحت کی جانب سے جاری کردہ بلیٹن میں کہا گیا ہے کہ ریاست میں اموات کی شرح 0.57% ہے، جبکہ ملک گیر سطح پر اموات کی شرح 1.6% ہے۔ ریاست میں جملہ صحت یاب ہونے والے افراد کی تعداد 1,85,128 ہو گئی ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 46,657 کووڈ-19 کے معاملے درج کیے گئے۔ ریاست میں جملہ 35,47,051 نمونوں کی جانچ کی گئی ہے۔ جی ایچ ایم سی حدود میں 271 نئے معاملات درج کیے گئے ہیں۔ ضلع رنگا ریڈی میں 132، میرچل ملکاجگری میں 131، نلگنڈا میں 101 اور کریم نگر ضلع میں 104 نئے معاملات درج کیے گئے ہیں۔ ریاست کے دیگر اضلاع میں بھی کیسز درج کیے گئے ہیں۔ نظام آباد مجالس مقامی کے کونسل نشست کے لیے 9 اکتوبر کو ہوئی رائے دہی کی ووٹوں کی گنتی اور نتائج کا اعلان پیر کے دن ہوگا۔ اس سلسلے میں ٹی آر ایس کی امیدوارہ کویتا اتوار کو نامپلی یوسفین درگاہ پہنچ کر انہوں نے چادر گل پیش کی اور اپنی کامیابی کے لیے دعا کی۔ اس موقع پر وزیر داخلہ محمد محمود علی، ڈپٹی میئر بابا فصیح الدین اور مقامی کارپوریٹرز موجود تھے۔ بریک کے بعد آپ سبھی کا دوبارہ استقبال ہے۔ اہل علم و دانش، علماء اکرام و سرکردہ شہریوں نے حکومت کی نئی تعلیمی پالیسی پر شکوک و شبہات کا اظہار کرتے ہوئے اقلیتوں کی تعلیمی پسماندگی کو دور کرنے مؤثر اقدامات کا مطالبہ کیا ہے۔ جامعۃ المومنات کے زیر اہتمام نئی تعلیمی پالیسی پر ایک گول میز کانفرنس کا اہتمام کیا گیا۔
اقلیتی اقامتی بوائز ہائی اسکول اور جونیئر کالج پٹنچیرو میں داخلوں کا آغاز ہو گیا ہے۔ مذکورہ اسکول اور کالج کے انچارج پرنسپال شیخ سبحان نے بتایا کہ ہائی اسکول اور جونیئر کالج میں پنجم، ششم اور انٹرمیڈیٹ سال اول بائی پی سی اور ایم پی سی میں آن لائن داخلے جاری ہیں، جس کی آخری تاریخ 20 اکتوبر مقرر کی گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ پنجم اور ششم جماعتوں میں چند اقلیتی طلباء کے لیے نشستیں مختص کی گئی ہیں۔ اس طرح امسال انٹرمیڈیٹ سال اول بائی پی سی اور ایم پی سی گروپس میں بھی اقلیتی طلباء کے لیے چند نشستیں ہیں۔ 5ویں اور 6ویں جماعتوں میں داخلے کے لیے خواہش مند طلباء پٹن چیرو کے اسکول سے داخلے حاصل کر سکتے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ انٹرمیڈیٹ سال اور بائی پی سی اور ایم پی سی گروپس میں داخلوں کے خواہش مند مسلم اقلیتی طلباء داخلے حاصل کر سکتے ہیں۔ انٹرمیڈیٹ کے طلباء کے لیے آئی ٹی، ایم سیٹ اور جے ای ای کے علاوہ دوسرے مسابقتی امتحانات کا بھی نظم کیا گیا۔ انہوں نے مزید بتایا کہ رنگا ریڈی حیدرآباد سے تعلق رکھنے والے طلباء داخلہ حاصل کر سکتے ہیں۔ اور ادھر حیدرآباد اور اس کے مضافات میں گزشتہ چند ماہ سے دہشت پھیلانے والے تیندوے کو آخرکار کل رات پکڑ لیا گیا۔ راجندر نگر پولیس کی مدد سے محکمہ جنگلات کے عہدیداروں نے اس جنگلی جانور کو پکڑنے کی کامیاب کارروائی کی۔ محکمہ جنگلات کے عہدیداروں کی جانب سے رکھے گئے ایک پنجرے میں یہ تیندوا پھنس گیا۔ یہ تیندوا واٹر لینڈ مینجمنٹ ٹریننگ اینڈ ریسرچ انسٹیٹیوٹ والمتری کے قریب آیا، جہاں وہ 1 ماہ قبل نظر آیا تھا۔ ہفتے کو محکمہ جنگلات کے عہدیداروں کی ٹیم نے والمتری اور اس کے اطراف کے علاقوں کے قریب پنجرے رکھے تھے۔ اس میں سے ایک پنجرے میں وہ پھنس گیا۔ محکمہ جنگلات کے عہدیدار وہاں پہنچے اور اس کو نہرو زولوجیکل پارک منتقل کر دیا گیا۔ کچھ دنوں بعد اسے جنگل میں چھوڑ دیا جائے گا۔ یہ تیندوا سب سے پہلے جاریہ سال 14 مئی کو راجندر نگر میں نظر آیا تھا۔ رین بازار کے علاقے میں ایک سانپ کو پکڑ کر پولیس کے حوالے کیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق رین بازار کمیلے کی مسجد کے قریب اکبر علی نامی شخص اپنے مکان میں بازار سے لائے ہوئے اشیاء ضروریہ کا سامان ڈبوں میں منتقل کر رہے تھے کہ انہیں اچانک وہاں سانپ نظر آیا، جس سے وہ کافی خوفزدہ ہو گئے، لیکن افراد خاندان نے سانپ کو پکڑ کر ایک ڈبے میں بند کر دیا اور اسے رین بازار پولیس کے حوالے کر دیا گیا۔ پہاڑی شریف کے علاقے میں قتل کی واردات پیش آئی ہے۔ درگاہ سے متصل پہاڑی علاقوں میں بہادر پورہ کے واحد نامی شخص کا قتل کر دیا گیا۔ پہاڑی شریف پولیس مقام واقعہ پہنچی اور تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ پولیس کے مطابق 28 سالہ مقتول واحد بہادر پورہ کا رہنے والا تھا۔ ابتدائی اطلاعات کے مطابق مقتول بہادر پورہ پولیس کا راؤڈی شیٹر بتایا گیا ہے، تاہم پولیس مختلف ذرائع استعمال کرتے ہوئے قاتلوں کو تلاش کر رہی ہے۔ امیر پیٹ کے علاقے دھرم کرم میں ایک شخص کا بے دردی کے ساتھ قتل کر دیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق سافٹ ویئر کمپنی کا ملازم چندر شیکھر کا اس کے کمپلیکس کے سیلر میں معلق ہتھیاروں سے قتل کر دیا گیا۔ متوفی چندر شیکھر کی اہلیہ نے 6 مہینے پہلے خودکشی کر لی تھی۔ چندر شیکھر کے سسرال والوں نے اس کی موت کا چندر شیکھر کو مورد الزام ٹھہرایا تھا۔ ایس آر نگر پولیس نے ایک کیس درج کر کے لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے دواخانہ منتقل کر دیا ہے اور تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ ضلع رنگا ریڈی میں ایک خوفناک سڑک حادثے میں ایک شخص ہلاک اور 4 دیگر زخمی ہو گئے۔ تفصیلات کے مطابق چیوڑلہ منڈل کے موڈے مالا گاؤں کے قریب کار تیز رفتاری کی وجہ سے توازن بگڑ جانے پر درخت سے جا ٹکرائی۔ کار بری طرح تباہ ہو گئی۔ اس حادثے میں ایک شخص برسر موقع ہلاک ہو گیا اور 4 افراد زخمی بتائے گئے ہیں، جن کو چیوڑلہ کے سرکاری دواخانہ علاج کے لیے منتقل کر دیا گیا۔ پولیس نے ایک مقدمہ درج کرتے ہوئے تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ ویسٹ زون کمشنر ٹاسک فورس نے کرکٹ بیٹنگ کرنے والے 2 افراد آکاش سنگھ اور ونے سنگھ کو گرفتار کرتے ہوئے ان کے قبضے سے 1,20,000 روپے نقد، موبائل فونز، دوسری اشیاء ضبط کر لی ہیں اور مزید کارروائی کے لیے انہیں کلسم پورہ پولیس اسٹیشن کے حوالے کر دیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر ٹاسک فورس پی رادھا کرشن
राधा किशन राव की निगरानी में इंस्पेक्टर वेस्ट जोन टीम बी गट्टुमुलू ने सब इंस्पेक्टर्स व टीम के अमले की एयानत से आकाश सिंह के मकान बंजा वाड़ी का कारवान पर धावे करते हुए इस बिटिंग को बेनकाब किया। मुलजिम आकाश सिंह दूसरे मुलजिम विनय सिंह साकिन कारवान के कार वॉशिंग सेंटर में काम करता था। जल्द पैसे कमाने की लालच में इन दोनों ने एक अरसा कबल क्रिकेट बिटिंग शुरू की थी। सेंट्रल जोन टास्क फोर्स ने सट्टे का कारोबार चलाने वाले एक शख्स को गिरफ्तार कर लिया है। टास्क फोर्स के मुताबिक इसने वासुदेव कृष्ण गोलाहार को गिरफ्तार किया है, जो नागपुर का रहने वाला बताया गया है। टास्क फोर्स ने मुलजिम को ऐन उस वक्त गिरफ्तार किया जब वो नामपल्ली रेलवे स्टेशन के पास मधुर और मुंबई के सट्टा खेलने वालों की बीटिंग ले रहा था। टास्क फोर्स ने मुलजिम के कब्जे से जायद 5,200 रुपए और एक सेल फोन के अलावा सट्टे की चिट्ठियां जब्त की हैं। मुलजिम को मजीद तहकीकात के लिए SHO नामपल्ली पुलिस स्टेशन के हवाले कर दिया गया है। और आखिर में सुर्खियों पर एक और नजर। हुसैनी आलम में बारिश से मकान मुनहदम, होने वाली दुल्हन जाँ बहक, 2 अफराद हलाक, 5 जख्मी। सदर मजलिस की हिदायत पर राहतकारी इक़दामात। रियासत में शदीद बारिश के इम्कानात, अवाम को चौकन्ना रहने वजीर आला की अपील। सरकारी मिशनरी को हाई अलर्ट रखने चीफ सेक्रेटरी को हिदायत। रियासत की अपोजिशन निकम्मी है, हर मामले को मुतनाज़ा कर रही है। GHMC में 100 से ज्यादा नशिस्तों पर कामयाबी का वजीर आला का दावा। अमीरपेट में सॉफ्टवेयर मुलाजिम का बेरहमाना कत्ल, कॉम्प्लेक्स के सेलर में मोहल्लक हथियारों से हमला। पहाड़ी शरीफ में भी 28 साला शख्स के कत्ल की वारदात। और हैदराबाद के मुजाफात में दहशत फैलाने वाले तेंदुए को पकड़ लिया गया। जू मुंतकिली चंद दिन बाद जंगल में छोड़ दिया जाएगा। और नाज़रीन, इसी के साथ खबरनामे का इख्तिताम होता है। अल्लाह हाफिज।